अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह ताला तो मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरे जुबान की गिरह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। इस्लामी तारीख में आज हजरत मसअब बिन उमैर रजी अल्लाह अन्हा का जिक्र है। बिस्मिल्लाह। हजरत मसअब बिन उमैर रजी अल्लाह अन्हा कुरैश के अमीर तरीन घराने से ताल्लुक़ रखते थे। इस्लाम से कब्ल बड़े नाज़ो नेमत में पले थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दार अरकम में आकर मिले और इस्लाम कबूल किया, लेकिन बहुत दिनों तक अपने इस्लाम को छुपाए रखा। एक दिन एक शख्स ने इन्हें नमाज पढ़ते देख लिया, इसकी इत्तला इनके वालिदैन को कर दी। वालिदैन ने इनसे रिश्ता तोड़ लिया और इनको हर तरह की तकलीफों और आजमाइशों से गुजरना पड़ा। हजरत मसअब बिन उमैर रजी अल्लाह अन्हा किसी तरह फरार होकर हबशा हिजरत कर गए। फिर जब मक्का वापस आए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको मदीना वालों के साथ मदीना के मुसलमानों को कुरान सिखाने और दीन की तबलीग दावत के लिए रवाना फरमाया। चुनाचे यहाँ वो मुकर्री पढ़ाने वाले के लक़ब से मशहूर हुए। ग़ज़वाए बदर में बड़े शौक़ से जज्बे से शरीक हुए। वो 3 हिजरी में ग़ज़वाए उहद के मौके पर इस्लामी झंडे को संभालते हुए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बड़ी बेजिगरी से दुश्मनों का मुकाबला कर रहे थे। इसी हाल में शहीद हो गए। फरिश्तों के जरिए मदद। हुजूर का मौजज़ा। हजरत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने जंग उहद के दिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं बाएं जानिब निहायत सफ़ेद कपड़े पहने हुए 2 शख्सों को देखा, जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से खूब लड़ रहे थे, जिन्हें मैंने ना इससे पहले कभी देखा था और ना बाद में देखा। और वो 2 शख्स हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम थे। मुस्लिम 6004 और 6005। एक फर्ज के बारे में बावजू मस्जिद जाना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अच्छी तरह वजू करे फिर मस्जिद में नमाज के लिए जाए और वहां पहुंचकर मालूम हो कि जमात हो चुकी, तो इसको जमात की नमाज का सवाब होगा और इस सवाब की वजह से इन लोगों के सवाब में कुछ कमी न होगी जिन्होंने जमात से नमाज पढ़ी है। अबू दाऊद 564। एक सुन्नत के बारे में बैतुल खला में जाने और बाहर आने की दुआ। जब बैतुल खला जाए यानी बाथरूम जाए तो ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुब्सी वल खबाइस। एक बार और सुनिए, जब बाथरूम या बाथरूम घुसे तो ये दुआ पढ़ के जाए और उल्टा पैर पहले अंदर रखे। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबासी वल खबाइस। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। तर्जुमा, अल्लाह मैं नापाक जिन्हों से तेरी पनाह चाहता हूँ, मर्द हो या औरत हो। बुखारी 142। और बैतुल खला से निकलने के बाद ये दुआ पढ़े, यानी वॉशरूम से बाहर आने में ये दुआ पढ़े, गुफ़रानका अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा वआफ़ानी। आप गुफ़रानका भी खाली कह सकते हैं और पूरी दुआ है, गुफ़रानका अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा वआफ़ानी। इसका तर्जुमा है, अल्लाह तेरी मग़फ़रत चाहता हूँ, तमाम तारीफ़ें इस ज़ात के लिए हैं जिसने मुझसे तकलीफ को दूर करके आफियत बख्शी। गुफ़रानका भी कहा जा सकता है। एक अहम अमल की फजीलत, फ़कीरों को माफ़ करना। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पहली कौमों में से एक आदमी का हिसाब लिया गया तो इसके नामा आमाल में कोई नेकी न थी। हाँ, मगर वो मालदार था और लोगों से खरीदो फरोख्त करता था और अपने बच्चों को कहता था कि फ़कीर हो तंग दस्त से दरगुजर करना, यानी जो फ़कीर हो, तंग दस्त हो, मिस्कीन हो, उसको माफ़ कर देना। अल्लाह ताला ने फरमाया, मैं इस आदमी से ज़्यादा हकदार हूँ कि इससे दरगुजर करूँ। फिर फरिश्तों से फरमाया
کہ اسے معاف کر دو۔ مسلم 3997۔ ایک گناہ کے بارے میں رسول کے حکم کو نہ ماننا۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہیں ان کو اس سے ڈرنا چاہیے کہ کوئی آفت ان پر آ پڑے یا ان پر کوئی دردناک عذاب آ جائے۔ دنیا کے بارے میں رزق حکمت خدا بندی سے ملتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اگر اللہ تعالیٰ اپنے سب بندوں کے لیے رزق کشادہ کر دیتا تو ضرور زمین میں فساد کرنے لگتے، لیکن وہ جس قدر چاہتا ہے اندازے کے مطابق روزی اتارتا ہے، اور وہ اپنے بندوں سے باخبر اور ان کو دیکھنے والا ہے۔ سورہ شورا 27 آیت۔ آخرت کے بارے میں قبر آخرت کی پہلی منزل۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جب کسی قبر کے پاس کھڑے ہوتے تو بہت روتے، یہاں تک کہ آنسوؤں سے ان کی داڑھی تر ہو جاتی۔ ان سے پوچھا گیا کہ یہ کیا بات ہے، آپ جنت و دوزخ کو یاد کرتے ہیں تو اتنا نہیں روتے جتنا قبر کی وجہ سے روتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، پس اگر بندہ اس سے نجات نہ پا سکا تو اس کے بعد کی منزلیں اس سے زیادہ سخت کٹھن ہوں گی۔ ترندی 2308۔ طب نبی سے علاج۔ پیئر کے فائدے۔ پیئر سفر جل۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سفر جل یعنی پیئر کھاؤ کیونکہ یہ دل کو راحت بخشتا ہے، قوت پہنچاتا ہے اور پیدا ہونے والے بچے کے حسن کو بڑھاتا ہے۔ کنز العمال 28256۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انسان کو اپنی ضرورت اللہ سے مانگنی چاہیے، یہاں تک کہ اگر جوتے کی پٹی بھی مانگنی ہو تو اللہ ہی سے مانگے۔ ترندی 3604۔ اسلامی تاریخ میں بس اتنا ہی۔ اب کچھ حدیثیں دیکھتے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس آدمی کے ساتھ اللہ بھلائی چاہتے ہیں اس کو دین کی سمجھ عطا فرما دیتے ہیں، اور بس میں تو علم تقسیم کرنے والا ہوں اور اللہ دیتے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پاکی صفائی آدھا ایمان ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے وضو کیا اور اچھے طور پر کیا اس کے جسم سے اس کے گناہ نکل جاتے ہیں، یہاں تک کہ اس کے ناخنوں کے نیچے سے بھی نکل جاتے ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پاکی کے بغیر نماز قبول نہیں کی جاتی اور نہ حرام مال سے صدقہ قبول کیا جاتا ہے، اس لیے ہمیشہ اچھے مال سے صدقہ دینا چاہیے، یعنی پاک مال سے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب تم بیت الخلا جاؤ تو نہ قبلہ کی طرف چہرہ کرو اور نہ پیٹھ کرو۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آدمی شرک اور کفر کے درمیان ملانے والی چیز نماز کا چھوڑنا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم اپنے 5 وقت ظہر، فجر، ظہر، عصر، مغرب و عشاء کی نماز پڑھو، اپنے رمضان کے مہینے کے روزے رکھو، اپنے مالوں کی زکوٰۃ ادا کرو اور اپنے صاحب امر، حاکم اور علماء کی اطاعت کرو، اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ بس اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔